बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान एडवोकेट उमर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अभी मैं अपने नाज़रीन के साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ कि आज़म सवाती की गिरफ़्तारी क्यों अमल में लाई गई। उन्होंने कौन सा ऐसा ट्वीट किया जिसकी बिना पर FIA साइबर क्राइम विंग ने उनको गिरफ़्तार किया और उनकी गिरफ़्तारी जो अमल में लाई गई। आया कि वो जो उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया अपने FIR के मतन में, और उनका ये मतन था कि उन्होंने जो ट्वीट किया है वो रियासती अदारों के मुतल्लिक नफ़रत अंगेज़ और धमकी अमेज़ उन्होंने अपने ट्वीट में स्टेटमेंट दी। उस बिहाफ़ पे उनको गिरफ़्तार किया गया। वो हम बात करेंगे कि उनकी स्टेटमेंट आया कि नफ़रत अंगेज़ थी या उन्होंने कोई धमकी दी थी, और उनकी जो गिरफ़्तारी अमल में लाई गई आया कि वो बनती थी या नहीं बनती थी। और जो FIA की जानिब से जो मौक़िफ़ अपनाया गया कि उनकी जो गिरफ़्तारी है वो लाना अमल में लाना इसलिए ज़रूरी था कि उनकी जो ट्वीट की वजह से पाकिस्तान में जो नफ़रत फैल रही थी और पाकिस्तान की जो रियासी अदारे हैं उनको उन्होंने धमकी दी थी। उस पर हम बात करेंगे कि वो सारे मामलात क्या हैं। मैं बताता चलूँ कि FIA ने उनको जुमेरात तकरीबन रात 1 बजे उन्होंने गिरफ़्तार किया, और उन पर जो उन्होंने एलिगेशन लगाए वो एलिगेशन ये हैं कि उन्होंने रियासती अदारे और फ़ौज के ख़िलाफ़ उन्होंने नफ़रत अंगेज़ उन्होंने स्टेटमेंट दी है, और जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में नफ़रत और धमकी का जो एक खौफ फैल रहा है, उन्होंने पाकिस्तान को धमकी दी है, ये उनका एलिगेशन है। इस पे हम बात करेंगे कि आया कि ये धमकी है या फिर एक ओपिनियन है, और उन्होंने अपने ट्वीट में क्या लिखा वो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि मिस्टर बाजवा, कांग्रेचुलेशंस टू यू एंड फ्यू विद यू, योर प्लान इज़ रियली working and all criminals are getting free at cost of this country. With these few thugs getting free, you have legitimized corruption. उन्होंने कहा कि अगर आप इन चोरों को NRO दिला रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप करप्शन को जायज़ करार दे रहे हैं। हाउ यू प्रिडिक्ट नो द फ्यूचर ऑफ दिस कंट्री। तो अगर आप इस तरह के देखेंगे कि इस तरह के चोरों को रिलीफ मिल रहा है तो फिर आपकी नज़र में पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा, ये उन्होंने अपनी ट्वीट में लिखा। बेसिकली उन्होंने एक अपनी ओपिनियन दी, और हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने तंज किया। लेकिन अगर हम ये कहें कि ये इससे नफ़रत फैल रही है या ये कोई धमकी है, ये कोई धमकी बिल्कुल नहीं है। इसमें कोई ऐसी बात नहीं जो मैंने आपके सामने पढ़ी है, इसमें कोई थ्रेट नहीं है। थ्रेट का मतलब ये होता है कि मैं आपको कोई धमकी लगा रहा हूँ कि आपने ये क्यों किया, और अगर आपने ऐसा किया तो मैं ऐसा कर दूंगा। ये थ्रेट और धमकी के ज़िमरे में आता है। लेकिन ये बात कि अगर एक आप ओपिनियन देना, देखिए कोई भी अगर अपोजिशन में है या कोई गवर्नमेंट में है, अगर कोई भी कोई चेयरपर्सन है, जैसे कोई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बारे में कोई बात करता है, कोई अपनी ओपिनियन देता है, कोई किसी फैसले पे किसी को इख्तलाफ हो भी सकता है, तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई चीफ जस्टिस के बारे में अगर कोई ओपिनियन देता है तो ये नहीं है कि वो उनको थ्रेट कर रहा है, वो अपनी ओपिनियन दे रहा है, और ओपिनियन के बिहाफ पे किसी को अरेस्ट नहीं किया जा सकता आप अपनी ओपिनियन देने पे। हाँ, अगर उनको जनरल बाजवा साहब को, क्योंकि वो आर्म फोर्सेस के प्रिजाइड कर रहे हैं उनको, तो अगर उनको ये लगता था कि मुझ पे ये एलिगेशन लगाया जा रहा है तो वो बजाय के अपने सिटीजन को गिरफ्तार करते, वो उनको एक प्रॉपर फॉरम के ज़रिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए या मीडिया टॉक के ज़रिए उनको अपना मौक़िफ़ बयान करते कि मैं, जैसा कि उन्होंने पिछले दिनों भी उन्होंने वाज़ह पाकिस्तानी कौम को उन्होंने पैगाम दिया कि पाकिस्तानी अफवाज सियासत से दूर रहेगी, तो इसी तरह वो अपने एक मैसेज के ज़रिए, अपनी कॉन्फ्रेंस के ज़रिए और मुख्तलिफ़ ज़राए के ज़रिए वो अपनी जो अपना एक मैंडेट है या अपना जो ओपिनियन है वो वाज़ह कर सकते थे कि मैंने अगर आपको ये लगता है, जैसा कि इत्तेहाद हसन ने भी उन पर जो एलिगेशन लगाया था, तो अभी आज़म सवाती ने भी इसी मामले में बात की। तो अगर जनरल बाजवा साहब को इस तरह करना चाहिए था कि अगर उनको ये लगता था कि कोई मतलब मेरे बारे में कोई लोगों को मिसगाइड किया जा रहा है या मेरे बारे में गलत अफवाहें बनाई जा रही हैं, तो उनको एक प्रॉपर फोरम के ज़रिए पब्लिक को उनको अपना ख़िताब करके बताना चाहिए था कि ये जो अवाम में जो मेरे ख़िलाफ़ साजिशें की जा रही हैं, ये जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक एजेंडा है, बल्कि मैं सियासत से बिल्कुल दूर हूँ और मेरा सियासत से कोई लेन देन नहीं है। नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ दीगर लोगों
لوگوں کو NRO دلانے میں میرا کوئی بھی عمل دخل نہیں ہے۔ تو یہ تو تھا ان کی ایک پالیسی پہ، اگر وہ اس طرح کی پالیسی اپناتے اور لوگوں کو سب لوگوں کو پاکستانی عوام کو اس طریقے سے گائیڈ کرتے تو لوگ ان کو اپریشیٹ کرتے۔ تو جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے کہ اگر آپ کسی بھی سینٹر کو کسی بھی اب سٹیزن کو اٹھا لیں، ان کو برہنہ کر کے ان پر تشدد کریں، تو یہ تو پھر قابل مذمت ہے۔ اور جو آئین پاکستان ہے اور جو اسٹیٹ آف پاکستان ہے، یہ اس طرح کے اقدامات کی اجازت نہیں دیتی، کیونکہ ہر سٹیزن کے فنڈامنٹل رائٹ ہیں جن کو کسی بھی طرح مجروح نہیں کیا جا سکتا اور کسی کی عزت کو پامال نہیں کیا جا سکتا۔ جیسا کہ اعظم سواتی کو جب گرفتار کیا گیا، ان کو ریمانڈ کے لیے عدالت میں پیش کیا گیا، تو ریمانڈ جب عدالت نے ان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا، پھر عدالت نے کہا کہ آپ نے 2 روز کے بعد ان کا طبی معائنہ کرانے کے بعد کورٹ میں پیش کرنا ہے، اور اس کے بعد جو بھی ان کی میڈیکل رپورٹ ہوگی وہ بھی آپ نے کورٹ میں سبمٹ کرنی ہے، کیونکہ ان کا اعظم سواتی کا ایلیگیشن تھا کہ مجھ کو برہنہ کر کے تشدد کیا گیا ہے، اور ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ اگر اس طرح کا مجھ سے بیہیویئر کیے جانا اتنا تذلیل کن ہے، اس سے اچھا تھا کہ مجھ کو گولی مار کر ویسے مار دیا جاتا۔ تو یہ جو اداروں کی طرف سے جو رد عمل آ رہا ہے، تو یہ پھر شرمناک ہے، اور اس پر جو بینگ اے سٹیزن آف پاکستان ہم سب کو یہ سوچنا چاہیے کہ فوج پاکستان ایک مقدس اور ڈیفینسو ادارہ ہے، اور لوگوں کا جو ان پر اعتماد ہے وہ بحال رہنا چاہیے۔ لوگوں کو جو اس طرح ایک میں سمجھتا ہوں کہ ابھی جو لوگوں میں کمپین چلائی جا رہی ہے وہ پاکستانی افواج کے خلاف ایجنڈا ہے، اور اس کو ناکام بنانا چاہیے بھی، لیکن یہ جو بیہیویئر اپنایا جا رہا ہے، جیسے کہ اعظم سواتی نے یہ بھی کہا کہ مجھے FIA نے گرفتار کیا اور ایجنسیوں نے مجھ پر تشدد کیا، جب اس طرح کی اسٹیٹمنٹس لوگوں کے سامنے پبلکلی آئیں گی تو پھر جو ہمارا افواج پاکستان ہے، جو ہمارا ایک ڈیفینسو انسٹیٹیوشن ہے، اس کا وہ ڈیکرم برقرار نہیں رہتا، جو کہ لوگوں کی نظروں میں اور انٹرنیشنل کمیونٹی ہے ان کی نظروں میں برقرار رہنا چاہیے۔ ہم خود یہ چاہتے ہیں کہ ہماری افواج کا لوگوں پر دبدبہ ہو اور لوگوں میں ان کا رعب ہو، کیونکہ آپ ایک ڈیفینسو ادارہ ہیں، اور ڈیفینسو ادارے کی حیثیت سے آپ کو اپنا ڈیکرم برقرار رکھنا چاہیے، اور یہ جتنے بھی پاکستان کے دوسرے ادارے ہیں ان کو بھی اس میں جو ساتھ میں کوآپریٹ کرنا چاہیے، کہ جو ایک ان کا ایک رول بنتا ہے، ان کی جو ایک ڈیکرم بنتا ہے وہ اس کو برقرار رکھا جائے۔ لیکن جب اگر آپ پاکستان کے شہری ہی اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دینا شروع کر دیں کہ مجھ پر تشدد کیا گیا اور مجھ پر برہنہ کر کے ایجنسیوں نے تشدد کیا، تو پھر اس طرح جو ادارہ ہے اس کا ڈیکرم نہیں رہتا۔ اگر ہم فردر دیکھیں گے کہ عدالت اس کو جو ان کا میڈیکل جو رپورٹ آنے کے بعد ان کو رہا کرتی ہے، یا ان پہ جو فردر ہے جو مقدمہ آگے چلتا ہے اور اس میں کیا نتائج نکلتے ہیں، اور اس پر جو عوامی رد عمل آ رہا ہے وہ بہت شدید ہے، اس پہ ہم فردر بات کریں گے۔ ابھی ہم عدالت میں ان کو 2 روز جسمانی کے ریمانڈ کے بعد ان کو آج پیش کیا جائے گا، پھر جو بھی اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔